दोस्तों, आज की वीडियो में बात होगी ज़हीरुद्दीन बाबर के बारे में। यह वो बहादुर और होशियार इंसान था जिसने हिंदुस्तान की सबसे मजबूत और सबसे लंबे वक्त तक कायम रहने वाली सल्तनत यानी मुग़ल सल्तनत की बुनियाद रखी थी। दोस्तों, ये बात तो हम में से किसी से भी छुपी हुई नहीं है कि अगर हमारे देश भारत पर किसी ने सबसे लंबे वक्त तक हुकूमत की है तो वो मुगलिया ख़ानदान था। मुगलों ने न सिर्फ हमारे देश भारत को एक जगह इकट्ठा किया, बल्कि साथ साथ इस देश को हद से ज़्यादा मजबूत और ताकतवर भी बनाया। लेकिन न जाने ऐसा क्या हो गया कि आज जब मुग़ल सल्तनत का नाम लिया जाता है तो जहाँ कुछ लोग उनका नाम सुनकर खुश होते हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उनका नाम सुनकर गुस्सा करने लगते हैं। और इन तमाम चीज़ों की वजह एक ही है, वो है हिस्ट्री। क्योंकि मुग़लों के बारे में हर एक को अलग अलग तरीके से हिस्ट्री पढ़ाई जाती है। जहाँ कुछ लोगों को मुग़लों की अच्छी बातें बताई जाती है और बुराई छुपा ली जाती है, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोगों को मुग़लों की सिर्फ बुराई बताई जाती है और अच्छाई छुपा ली जाती है। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको मुग़लों की रियल हिस्ट्री बताएंगे और इस वीडियो में हम आपको उनके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉइंट को रखेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर बाबर कौन था और बाबर हिंदुस्तान में कैसे आया था, और आखिर हिंदुस्तान में आने के बाद उसने इतनी छोटी फौज के साथ इतनी मजबूत और बड़ी सल्तनत को कैसे फतह कर लिया था। और साथ ही हम जानेंगे कि बाबर का बाबरी मस्जिद के साथ क्या कनेक्शन था। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले जो दोस्त हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस का सिलसिला आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, बाबर की पैदाइश 14 फरवरी 1483 में एक ऐसे शहर में हुई थी जो शहर आज उज़्बेकिस्तान में पाया जाता है। दोस्तों, बाबर का पूरा नाम ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। बाबर के बारे में सबसे खास बात यह है कि बाबर का रिश्ता बाप की तरफ से ऊपर जाकर अमीर तैमूर से मिलता था, जो अपने दौर का पूरी दुनिया का बहुत बड़ा सुल्तान था। वहीं दूसरी तरफ बाबर का अगर उसकी माँ की तरफ से रिश्ता देखा जाए तो ऊपर जाकर मंगोलों के सबसे बड़े सरदार चंगेज़ खान से मिलता था। दोस्तों, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर को अमीर तैमूर और चंगेज़ खान की बहादुरी विरासत में मिली थी। कहा जाता है कि जिस वक्त बाबर हिंदुस्तान को फतह करने के लिए हिंदुस्तान में दाखिल हुआ था, उस वक्त बाबर के पास सिर्फ 13,000 की फौज थी और उसका मुकाबला था पठान सल्तनत के सरदार यानी इब्राहिम लोदी से। इब्राहिम लोदी के पास वक्त तकरीबन 1 लाख की फौज थी। इब्राहिम लोदी को भी यही लग रहा था कि वह बाबर को आसानी से हरा सकता है, क्योंकि इब्राहिम लोदी के पास 1 लाख की फौज के साथ साथ हज़ारों हाथी भी मौजूद थे। दोस्तों, हर चीज़ बाबर के पास इब्राहिम लोदी के मुकाबले कम थी, लेकिन उसके बावजूद भी बाबर को पूरा यकीन था कि वो इब्राहिम लोदी को हरा देगा। आखिर एक दिन पानीपत के मैदान में ज़हीरुद्दीन बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच जंग शुरू हो गई। इब्राहिम लोदी ने जब देखा कि मेरी फ़ौज बाबर की फ़ौज के मुकाबले हद से ज़्यादा है, तो उसने पूरी फ़ौज को एक साथ खुले मैदान में हमला करने का ऑर्डर जारी कर दिया। लेकिन शायद ये इब्राहिम लोदी की सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि बाबर ने जब देखा कि इब्राहिम लोदी की पूरी फ़ौज खुलकर एक साथ हमला कर रही है, बाबर ने भी अपने सारे तोप चलाने वालों को तोप चलाने का हुक्म दे दिया। बाबर की जब सारी तोपें एक साथ गोले बरसाना शुरू किए तो उसकी गरज से इब्राहिम लोदी के सारे हाथी पागल हो गए। तोपों की गरज सुनकर लोदी के हाथी न सिर्फ उल्टे पांव भागने लगे, बल्कि भागते हुए खुद इब्राहिम लोदी के हज़ारों सिपाहियों को कुचलते चले गए, जिसकी वजह से लोदी की पूरी फौज में भगदड़ मच गई। बाबर ने जब अपने दुश्मन फौज की ऐसी हालत देखी तो अपनी छोटी सी जो 13,000 की फौज थी उसे एक साथ हमला करने का हुक्म दिया। बाबर का हमला इतना तेज था कि लोदी चाहकर भी उस हमले को रोक न सका और इस जंग में लोदी खुद भी शहीद हो गया। इस तरह से हिंदुस्तान में बाबर को पहली फतह हासिल हुई। जंग को जीतने के साथ ही बाबर ने हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत की बुनियाद रख दी थी। लोदी को हराने के बाद
ظہیرالدین محمد بابر پوری شان و شوکت کے ساتھ دلی میں داخل ہوا۔ دوستو، دلی کی سلطنت پر بیٹھنے کے بعد بابر کے سامنے جو سب سے پہلی مصیبت تھی وہ تھی میوات کا راجہ رانا سانگا۔ رانا سانگا بابر کی سلطنت کو قبول کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں تھا۔ حالانکہ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ بابر کو ہندوستان میں رانا سانگا نے ہی بلایا تھا۔ رانا سانگا نے بابر کو یہ خط لکھا تھا کہ تم بھارت آؤ اور بھارت کو ظالم کے ہاتھوں سے چھڑا لو، کیونکہ رانا سانگا یہ سوچ رہا تھا کہ شاید بابر بھی امیر تیمور کی طرح ہندوستان کو صرف فتح کر کے اور لوٹ کر واپس چلا جائے گا، اور جب لودھی سلطنت لٹ جائے گی تو ہم سب راجپوت مل کر ایک ساتھ ایک بڑی سلطنت قائم کر لیں گے۔ لیکن اسے اس بات کا ذرا برابر بھی علم نہیں تھا کہ بابر ابراہیم لودھی کو ہرا کر ہندوستان میں ہی رہ کر سلطنت قائم کرے گا۔ لہٰذا جب بابر نے دلی پر سلطنت کرنا شروع کیا تو رانا سانگا نے بابر کی سلطنت سے انکار کر دیا۔ آخرکار دلی کا سلطان بننے کے ایک سال بعد یعنی 1527 کو رانا سانگا اور بابر کے بیچ ایک زبردست جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں بھی بابر نے اپنی زبردست ہوشیاری کے ذریعے رانا سانگا کی فوج کو چند لمحوں میں ہی ہرا دیا۔ رانا سانگا کو جب محسوس ہوا کہ وہ اب اس جنگ میں نہیں بچ پائے گا تو وہ بیچ میں ہی جنگ چھوڑ کر پیٹھ دکھا کر بھاگنے لگا، لیکن بابر نے رانا سانگا کا پیچھا نہیں کیا۔ کہا جاتا ہے کہ بابر سے ہارنے کے ٹھیک ایک سال بعد ہی رانا سانگا کی موت ہو گئی تھی، اور پھر دو سال کے بعد یعنی 1530 میں خود بابر کی بھی موت ہو گئی تھی۔ دوستو، بابر نے وصیت کی تھی کہ اسے مرنے کے بعد اس کو اس کے پرانے وطن یعنی کابل میں دفنایا جائے، اس لیے بابر کو اس کے بیٹے ہمایوں نے کابل میں ہی دفنایا تھا۔ آج بھی بابر کی قبر کابل شہر میں موجود ہے۔ دوستو، آج کے دور میں اگر بابر بادشاہ سے جڑی کوئی چیز سب سے زیادہ مشہور ہے تو وہ بابری مسجد ہے، کیونکہ بابری مسجد بابر کے ہی ایک عزیز سیناپتی میر باقی نے بنوائی تھی۔ بہت سارے لوگ اس غلط فہمی میں بھی رہتے ہیں کہ بابری مسجد کو مغلوں کے پہلے بادشاہ یعنی بابر نے بنوایا تھا۔ حالانکہ یہ ان کی غلط فہمی ہے، کیونکہ یہ مسجد بابر نے نہیں بنوائی تھی، بلکہ بابر کا تو ایودھیا میں کبھی آنے کا بھی کوئی ثبوت نہیں موجود ہے۔ بابر نامے میں خود بابر نے لکھا ہے کہ جب اس نے بھارت دیش کو فتح کیا تھا تو اس کے کچھ سپاہیوں نے غریبوں کے ساتھ لوٹ مار کی تھی، ان کے جانوروں کو چھین لیا تھا، ان کا پیسہ اور مال و دولت بھی چھین لی تھی۔ اس بات کی خبر جب بابر کو لگی تو بابر نے نہ صرف ان فوجیوں کو سزا دی بلکہ ان میں سے کچھ تو ایسے تھے جنہیں موت کی سزا بھی سنائی گئی تھی۔ اس کے علاوہ بابر نے بھارت کو فتح کیا تھا تو ابراہیم لودھی کے گھر کی جتنی بھی عورتیں تھیں اور بچے تھے ان کے ساتھ بھی ایک بہت اچھا سلوک کیا تھا، جو اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ وہ بہت رحم دل انسان تھا۔ دوستو، اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے رشتہ داروں دوستوں میں شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔